जस्टिस याहिया अफरीदी ने पाकिस्तान के 30वें चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने नए चीफ जस्टिस से हलफ लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा मुसल्लह अफवाज के सरबराहान तकरीब में शरीक हुए। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, गवर्नर्स और चारों सूबों के वज़राए आला समेत सुप्रीम कोर्ट के जजेस, अटर्नी जनरल और दीगर शख्सियात की बड़ी तादाद ने तकरीब में शिरकत की। ये रिपोर्ट देखिए। जस्टिस याहिया अफरीदी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे का हलफ उठा लिया। I, Justice Yahya Afridi, do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan. मुल्क के 30वें चीफ जस्टिस की तकरीब हलफ बर्दारी ऐवान सदर में हुई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से हलफ लिया। As Chief Justice of Pakistan, I will discharge my duties and perform my functions. तकरीब में वज़ीर आज़म और तीनों सर्विसेज चीफ ने शिरकत की। चेयरमैन सेनेट, चारों वज़राए आला, गवर्नर्स और वफाकी वज़रा भी तकरीब में शरीक रहे। तकरीब में सुप्रीम कोर्ट के जजेस, अटॉर्नी जनरल और सीनियर वकला समेत मुख्तलिफ शोबों की शख्सियात भी शरीक रही। जस्टिस मंसूर अली शाह उमरादागी के बायस तकरीब में शरीक न हुए। हलफ बर्दारी के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को सुप्रीम कोर्ट पहुंचने पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत कमेटी दोबारा तश्कील दे दी है। कमेटी के सरबराह चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी होंगे। कमेटी में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को बतौर रुकन शामिल कर लिया गया है। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के दौर में ऑर्डिनेंस के बाद मुनीब अख्तर की जगह जस्टिस अमीनुद्दीन खान को शामिल किया गया था। उधर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की भी तश्कील 9 कर दी गई। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी चेयरमैन बन गए। 2 सीनियर जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के रुकन होंगे। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास 8 नवंबर को तलब किया गया। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने सुप्रीम कोर्ट की तमाम अदालतों में लाइव स्ट्रीमिंग करने की हिदायत की है। लाइव स्ट्रीमिंग के सर्वे साइलिन की रजामंदी के साथ मशरूत होगी। आइंदा हफ्ते सुप्रीम कोर्ट के 8 बेंच केसेस की समाअत करेंगे। जजेस रोस्टर जारी कर दिया गया। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी की तकरीब हलफ बर्दारी में वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने भी शिरकत की। ऐवान सदर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चीफ जस्टिस मेरे इलाके के हैं, दावतनामा मौसूल हुआ तो शिरकत करना ही मुनासिब समझा। मज़ीद कहा कि एक सवाल के जवाब में कहा कि हम 26वीं आइनी तरमीम को नहीं मानते। बानी PTI की अहलिया बुशरा बीबी की रिहाई से मुताल्लिक सवाल पर कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरी कोशिशों से रिहा हुई। वो लाहौर भी रहती तो सिक्योरिटी मैंने ही देना थी, इसलिए फ़ैसला किया कि उनका पेशावर में रहना ही ज़्यादा बेहतर होगा। आगे बढ़ेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ज़ैन कुरैशी बतौर डिप्टी पार्लिमानी लीडर ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। कहा कि शोकॉज का बाज़ाबता तौर पर जवाब दे दिया, आज़ाद और शफाफ इंक्वायरी के लिए ओहदे से इस्तीफ़ा दिया है। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। पार्टी की आदत की जानिब से शोकाज नोटिस मिलने पर ज़ैन कुरैशी ओहदे से मुस्ताफ़ी। बताया कि शोकाज नोटिस का जवाब भी दे दिया है। कहा आज़ादाना और शफाफ इंक्वायरी और पार्टी के हामियों के जज्बात को तस्लीम करते हुए डिप्टी पार्लिमानी लीडर के ओहदे से इस्तीफा दिया। उनका कहना था कि अपनी पार्टी बानी PTI और अपने वालिद का वफादार था, हूँ और रहूंगा। तहरीक इंसाफ ने मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली जिनमें ज़ैन कुरैशी, असलम घुम्मन, मिकदाद और रियाज फतेहाना शामिल हैं, उनको शोकाज नोटिस जारी किया था, जिनसे 7 रोज में वजाहत तलब की गई थी। शोकाज नोटिस में कहा गया था कि अरकान असेंबली और सेनेटर्स को हिदायत दी गई थी कि वो महफूज और नामजद मुकाम पर रहें। मोतबर सबूत और काबिल एतमाद ज़राए से बयानात हैं कि आपका मुकम्मल इरादा था कि आप जरूरत पड़ने पर पार्टी से मुनहरिफ हो जाएंगे। शोकाज नोटिस के मतन में मजीद कहा गया था कि नोटिस का जवाब देने में नाकाम रहे तो ये समझा जाएगा कि आपके पास अपनी सफाई में कहने के लिए कुछ नहीं। मामले पर तहरीक इंसाफ के MNA ने अपने वीडियो पैगाम में ये भी कहा था कि अगर इनकी हुकूमती अहलकार से मुलाकात साबित हो जाए तो सियासत छोड़ देंगे। MD कैट पेपर मुबैना बेकायदगियों का केस सिंध हाई कोर्ट ने मुख्तसर फैसला जारी कर दिया है। मुख्तसर फैसले में कहा गया तहकीकाती कमेटी मुत्तफिक है कि पूरे टेस्ट का निज़ाम कॉम्प्रोमाइज्ड है, लिहाजा दोबारा टेस्ट लेने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। सिंध हुकूमत, सेक्रेटरी सेहत और सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटीज़ 1 माह में टेस्ट का दोबारा इनेकाद यकीनी बनाएं। जस्टिस याहिया अफरीदी ने पाकिस्तान के 30वें चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने नए चीफ जस्टिस से हलफ लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा मुसल्लह अफवाज के सरबराहान तकरीब में शरीक हुए। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, गवर्नर्स और चारों सूबों के वज़राए आला समेत सुप्रीम कोर्ट के जजेस, अटर्नी जनरल और दीगर शख्सियात की बड़ी तादाद ने तकरीब में शिरकत की।
یہ رپورٹ دیکھیے۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ I, Justice Yahya Afridi, do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan. ملک کے 30ویں چیف جسٹس کی تقریبی حلف برداری ایوان صدر میں ہوئی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یحییٰ افریدی سے حلف لیا۔ as Chief Justice of Pakistan, I will discharge my duties and perform my functions. تقریب میں وزیر اعظم اور تینوں سروسز چیف نے شرکت کی۔ چیئرمین سینٹ، چاروں وزرائے اعلیٰ، گورنرز اور وفاقی وزراء بھی تقریب میں شریک رہے۔ تقریب میں سپریم کورٹ کے ججز، اٹارنی جنرل اور سینئر وکلاء سمیت مختلف شعبوں کی شخصیات بھی شریک رہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ عمرہ ادائیگی کے باعث تقریب میں شریک نہ ہوئے۔ حلف برداری کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ پہنچے۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو سپریم کورٹ پہنچنے پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کے تحت کمیٹی دوبارہ تشکیل دے دی ہے۔ کمیٹی کے سربراہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی ہوں گے۔ کمیٹی میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کو بطور رکن شامل کر لیا گیا ہے۔ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں آرڈیننس کے بعد منیب اختر کی جگہ جسٹس امین الدین خان کو شامل کیا گیا تھا۔ ادھر سپریم جوڈیشل کونسل کی بھی تشکیل 9 کر دی گئی۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی چیئرمین بن گئے۔ 2 سینئر ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر سپریم جوڈیشل کونسل کے رکن ہوں گے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس 8 نومبر کو طلب کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے سپریم کورٹ کی تمام عدالتوں میں لائیو سٹریمنگ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ لائیو سٹریمنگ کے سروس سائلین کی رضامندی کے ساتھ مشروط ہوگی۔ آئندہ ہفتے سپریم کورٹ کے 8 بینچ کیسز کی سماعت کریں گے۔ ججز روسٹر جاری کر دیا گیا۔ اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی کی تقریب حلف برداری میں وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے بھی شرکت کی۔ ایوان صدر میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چیف جسٹس میرے علاقے کے ہیں، دعوت نامہ موصول ہوا تو شرکت کرنا ہی مناسب سمجھا۔ مزید کہا کہ ایک سوال کے جواب میں کہا کہ ہم 26ویں آئینی ترمیم کو نہیں مانتے۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کی رہائی سے متعلق سوال پر کہا کہ الحمدللہ وہ میری کوششوں سے رہا ہوئیں۔ وہ لاہور بھی رہتی تو سیکیورٹی میں نے ہی دینا تھی، اس لیے فیصلہ کیا کہ ان کا پشاور میں رہنا ہی زیادہ بہتر ہوگا۔ آگے بڑھیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما زین قریشی بطور ڈپٹی پارلیمانی لیڈر عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ کہا کہ شو کاز کا باضابطہ طور پر جواب دے دیا، آزاد و شفاف انکوائری کے لیے عہدے سے استعفیٰ دیا ہے۔ اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیں۔ پارٹی قیادت کی جانب سے شوکاز نوٹس ملنے پر زین قریشی عہدے سے مستعفی۔ بتایا کہ شوکاز نوٹس کا جواب بھی دے دیا ہے۔ کہا آزادانہ اور شفاف انکوائری اور پارٹی کے حامیوں کے جذبات کو تسلیم کرتے ہوئے ڈپٹی پارلیمانی لیڈر کے عہدے سے استعفیٰ دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنی پارٹی بانی پی ٹی آئی اور اپنے والد کا وفادار تھا، ہوں اور رہوں گا۔ تحریک انصاف نے منحرف اراکین قومی اسمبلی جن میں زین قریشی، اسلم گھمن، مقداد اور ریاض فتیانہ شامل ہیں، ان کو شوکاز نوٹس جاری کیا تھا، جن سے 7 روز میں وضاحت طلب کی گئی تھی۔ شوکاز نوٹس میں کہا گیا تھا کہ ارکان اسمبلی اور سینیٹرز کو ہدایت دی گئی تھی کہ وہ محفوظ اور نامزد مقام پر رہیں۔ معتبر ثبوت اور قابل اعتماد ذرائع سے بیانات ہیں کہ آپ کا مکمل ارادہ تھا کہ آپ ضرورت پڑنے پر پارٹی سے منحرف ہو جائیں گے۔ شوکاز نوٹس کے متن میں مزید کہا گیا تھا کہ نوٹس کا جواب دینے میں ناکام رہے تو یہ سمجھا جائے گا کہ آپ کے پاس اپنی صفائی میں کہنے کے لیے کچھ نہیں۔ معاملے پر تحریک انصاف کے ایم این اے نے اپنے ویڈیو پیغام میں یہ بھی کہا تھا کہ اگر ان کی حکومتی اہلکار سے ملاقات ثابت ہو جائے تو سیاست چھوڑ دیں گے۔